सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। है जिसका नाम अहमद रजा खान है। जब अंग्रेजी गवर्नमेंट और मुशरिकीन समंदर की लहरों की तरह उमड़ रहे थे, बुदान बढ़कर मेरे इमाम अहमद रजा ने उन लहरों को चीरा है और ऐ सुन्नी तेरी कश्ती को पार लगाया है। जब समंदरी जानवर बन करके बातिल फिरके ऐ सुन्नी मुसलमान तेरी कश्ती को डुबाने के लिए घर पे थे, तो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह का वो चहीता, वो तालीम याफ्ता जिसे आका ने बुतान कहा, अल्लाह अकबर, वो अपने बुतान से समंदरी जानवरों की शक्ल में जो बातिल फिरके आए थे सबको काटता चला गया, सबको काटता चला गया और तेरे ईमान और अकीदे का मुहाफिज बन करके उठा। तो उस मुहाफिज का नाम अहमद रजा खान है और उसके तरीक़े को मसलक आला हज़रत कहा जाता है। उसके तरीक़े को जो आला हज़रत ने अपनी किताबों में लिखा, जो आला हज़रत ने अपनी किताबों में बयान फरमाया, उन्हीं के फरमोदात पर अमल करने का नाम है मसलक आला हज़रत पर अमल करना। कुछ लोग ये समझते हैं, आखिरी बात पेश करके शायद वक्त हो रहा है अपनी गुफ्तगू ख़त्म करूं, कि लोग ये समझते हैं कि आला हज़रत इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये इन्होंने किया क्या है और इनका साथ किसने दिया है, इनका साथ अपने दौर में किसने दिया है। खुद इमाम फरमाते हैं ना, एक तरफ आदाए दीन, एक तरफ है हासिदीन, एक तरफ आदाए दीन, एक तरफ है हासिदीन, बंदा है तन्हा शहा तुम पे करोड़ों दरूद। तो क्या वो ये भूल गए कि गौसे पाक बगदाद की सरजमीन में गए थे तो क्या लाखों लश्कर लेकर के गए थे? तन्हा गए थे। जब गरीब नवाज हिंदुस्तान आए तो क्या लाखों लश्कर लेकर के आए थे? तन्हा आए थे। जब अकबरी दीन इलाही के खिलाफ एक जिया ने, मुजाहिद ने आवाज उठाई थी, तो बताओ उसके साथ कौन सा लश्कर था? वो तन्हा था। फारूक अहमद सरहिंदी वो तन्हा था। मुजद्दिद अल-फसानी, अरे इसीलिए तो कहा जाता है कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग आते गए और कारवां बढ़ता गया। हर दौर में देखोगे तो तन्हा बंदा उठता है। ज़कात के मुनकिरीन से लड़ने के लिए बड़े बड़े बहादुर भी सोच रहे थे, उमर फारूक आजम जैसे बहादुर भी सोच रहे थे, उस्मान गनी, मौला अली जैसे बहादुर सोच रहे थे कि इतना बड़ा लश्कर जमा हो गया है और ये मुसलमान कहलाए जाते हैं, अगर इनसे हम जंग लड़ लेंगे तो आधी मुस्लिम दुनिया खत्म हो जाएगी। लेकिन सिद्दीक़ अकबर, अल्लाह अकबर, तन्हा अकेला अपनी बात पर जमा था। तो फरमाया, ऐ उमर, ऐ उस्मान, ऐ अली, सुन लो, अगर किसी के ज़िम्मे एक रस्सी ही सही, एक दिरहम ही सही अगर ज़कात का आता हो और अबू बकर तन्हा रह जाए, अकेला रह जाए, कोई न रहे, तो वो उस एक रस्सी, एक दिरहम के लिए भी उससे जिहाद करेगा। तो बंदा तन्हा होता है, फिर लोग उसके साथ जुड़ते हैं। तो आला हज़रत तो शुरू में तन्हा थे, इसीलिए फरमाया ना, अपने भी मुखालिफ हुए थे, अपने भी खिलाफ थे। लेकिन जब धीरे धीरे दौर आगे बढ़ता गया और जब तालीमात अंग्रेज़ों की और इन बातिल फ़िरक़ों की तालीमात जब सामने आईं, तो बड़ी बड़ी खानकाहें, बड़े बड़े अकाबिरीन, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े सादात इमाम अहले सुन्नत की बारगाह से जुड़े और ऐसे जुड़े, अल्लाहु अकबर,
کہ مرید ہے امام، مرید ہے اعلیٰ حضرت، مرید ہے احمد رضا خان آل رسول کے، لیکن آل رسول اپنے مرید کے حوالے سے یہ ارشاد فرماتے ہیں، آج بڑا ٹرینڈ چلا ہے کہ اعلیٰ حضرت سید تھوڑی ہے جو ان کی اتنی شان بیان کی جاتی ہے، اعلیٰ حضرت سادات میں تھوڑی ہے جو ان کی اتنی پاکی، ان کی اتنی بڑائی بیان کی جا رہی ہے۔ ارے میں کہتا ہوں ان کی پاکی ہم کیا بیان کریں گے؟ 6 فیصد کا شوربہ، ہماری کیا حیثیت، ہماری کیا اوقات کہ ہم ان کی پاکی بیان کریں؟ اللہ اکبر، ان کی پاکی تو خاتم المحققین نے بیان فرمائی ہے، ان کی پاکی تو خاتم الاکابرین نے بیان فرمائی ہے، اور کیا ارشاد فرمایا؟ ان کی پاکی تو خاتم الخلفاء نے بیان فرمائی ہے۔ اللہ اکبر، یہ بھی بتاؤں گا خاتم الخلفاء کون اور کیا بیان فرمائی ہے۔ پہلے یہ سنو خاتم الاکابرین نے کیا بیان فرمایا۔ سید آل رسول بیان فرماتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت احمد رضا خان کا مقام و مرتبہ میری نگاہ میں یہ ہے کہ بروز حشر رب کعبہ مجھ سے پوچھے گا کہ اے رسول تو میرے لیے کیا لایا ہے، تو رب کعبہ کی بارگاہ میں عرض کر دوں گا، اے پروردگار عالم بظاہر تو کچھ نہیں بلکہ اپنے مرید خاص احمد رضا کو تیرے لیے لایا ہوں، احمد رضا کو لایا ہوں۔ اور ارشاد فرمایا کہ چشم و چراغ خاندان برکات، کیا فرمایا؟ چشم و چراغ خاندان برکات۔ جانتے ہو چشم و چراغ کیا ہوتا ہے؟ جانتے ہو چشم و چراغ کسے کہا جاتا ہے؟ چشم و چراغ گھر والے کو کہا جاتا ہے، چشم و چراغ اپنے کو کہا جاتا ہے، اپنے اہل و عیال میں سے جو ہو چشم و چراغ اسے کہا جاتا ہے۔ تو آل رسول کے نزدیک امام اہل سنت کی عظمت، اللہ اکبر، ان سے اتنی محبت کہ اپنا گھر والا کہا، اپنے خاندان والا کہا، اور آج جو اپنے آپ کو کچھو شویر بھی کہتے ہیں اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے علم پر، ان کے ترجمے پر انگشت نمائی کرتے ہیں، تو سن لو خاتم الخلفاء نے کیا ارشاد فرمایا تھا۔ اللہ اکبر، اعلیٰ حضرت اشرفی میاں، بولو سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت اشرفی میاں جو کہ اصل ہے سارے خانقاہ کچھوچا کے جتنے بزرگ ہیں سب کی اصل ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں؟ آج کے دور میں بھی اور اس دور میں بھی اتنے گہرے تعلقات اعلیٰ حضرت سے، اعلیٰ حضرت اشرفی، وہ بھی اعلیٰ حضرت، یہ بھی اعلیٰ حضرت، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ بھی اعلیٰ حضرت، یہ بھی اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت اشرفی میاں، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان، ان کے آپس میں کیسے گہرے تعلقات، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اعلیٰ حضرت اشرفی میاں سید آل رسول کے خلیفہ، اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان آل رسول کے خلیفہ، اس نسبت سے دونوں پیر بھائی اور مرید بھی دونوں انہی کے، اس نسبت سے بھی پیر بھائی۔ اللہ اکبر، کیا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت اشرفی میاں اپنے مریدین سے، اپنی آل سے، اپنے خانوادے سے، اپنی خانقاہ سے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو میرا مرید ہے یا جو میرے بیٹے ہیں، جو میری آل ہے، اللہ اکبر، جو جس کے دل میں احمد رضا کی، جس کے دل میں اعلیٰ حضرت کی، جس کے دل میں اعلیٰ حضرت کی، احمد رضا خان فاضل بریلوی کی محبت نہ ہو، جو ان کا ادب نہ کرتا ہو، جو ان کے طریقے پر نہ ہو، نہ وہ میرا مرید ہے نہ وہ میری آل ہے۔ آل سے بھی فرمایا محبت کرو، اور مریدین سے بھی فرمایا محبت کرو۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے بھی یہی فرمایا، اور اعلیٰ حضرت اشرفی میاں تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ احمد رضا خان کے جو مرید وہ میرے مرید ہیں، بولو سبحان اللہ۔ کیا فرماتے ہیں؟ احمد رضا خان کے جو مرید وہ میرے مرید، اور آگے بڑھ کر کے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو میرا مرید وہ احمد رضا خان کا مرید، اور آگے فرماتے ہیں کہ حضور اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی بڑے عالم دین ہیں، مجدد وقت ہے۔ اللہ اکبر، اعلیٰ حضرت اشرفی میاں یہ ارشاد فرمائے، اور آج ان کے ماننے والے، ان کی آل میں سے کہے جانے والے، ان کے خانوادے سے تعلق رکھنے والے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان کے بارے میں یہ فرمائیں، تو اب ہم اعلیٰ حضرت اشرفی میاں کی مانیں یا آپ کی مانیں؟
اللہ اکبر. عزیزان ملت اسلامیہ، غرض یہ کہ امام اہل سنت مجدد دین و ملت کنز الکرامت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف و توصیف ہر خانقاہ نے بیان کی ہے. تعریف و توصیف ان کی خدمت میں نذران عقیدت ہر خانقاہ سے آئے ہیں. ہر خانقاہ نے انہیں اپنا امام مانا ہے، چاہے وہ کچھوشا کی سرزمین ہو، چاہے وہ بلگرام کی سرزمین ہو، چاہے وہ ماہرہ کی سرزمین ہو، چاہے وہ کالپی کی سرزمین ہو، چاہے وہ جہاں کی سرزمین ہو. اللہ اکبر. امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہر کسی نے اپنا امام مانا ہے، ہر کسی نے اپنا بڑا مانا ہے. حتیٰ کہ مدینہ منورہ کی سرزمین ہے، حتیٰ کہ مکہ المکرمہ کی سرزمین ہے، حتیٰ کہ شام کی سرزمین ہے، حتیٰ کہ سمرقند و بخارا کی سرزمین ہے. ہر سرزمین سے یہی نعرہ اٹھا، ہر سرزمین سے یہی آواز اٹھی، ہر خانقاہ سے یہی نعرہ بلند ہوا. مسلک اعلیٰ حضرت یہ دین متین کی پہچان ہے، مسلک اعلیٰ حضرت یہی حق ہے، اور اس پر جو رہا وہی سچ ہے، اور اس سے جو جدا ہوا وہ ناحق ہے، وہ غلط طریقے پر ہے. تو میں آج کہتا ہوں جو مسلک اعلیٰ حضرت کے نعرے سے چڑھتے ہیں، جو آج مسلک اعلیٰ حضرت کے نعرے سے دور رہنا چاہتے ہیں، دور ہونا چاہتے ہیں، اللہ اکبر. کیا تم خانقاہوں کی تعلیمات سے دور ہونا چاہتے ہو؟ کیا تم خانقاہوں کی آبرو کو اپنے سے دور کرنا چاہتے ہو؟ تو یاد رکھو خانقاہوں کی عظمت و جاہ کا نام امام اہل سنت ہے، خانقاہوں کی آبرو کا نام اعلیٰ حضرت ہے، خانقاہوں کے محافظ کا نام اعلیٰ حضرت ہے. اللہ اکبر. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کوئی جو ہے ایسی ویسی شخصیت نہیں، بلکہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، یہودا، آصف بن برقیہ کے اور جو ہے قیس بن عبد الرشید کے وارثین میں سے ہے، ان کی آل میں سے ہے. جو ان کو برا کہتا ہے وہ ان کی آل کو برا کہتا ہے. لہذا بچو، لہذا ڈرو. اے عزیزو، ان کو برا کہتے کہتے ان کی آل کو برا کہنے لگے ہو. سرکار مفتی اعظم ہند کی بات آتی ہے تو ان پر انگلی اٹھاتے ہو، سرکار تاج الشریعہ کی بات آتی ہے تو ان پر انگلی اٹھاتے ہو. معاذ اللہ ان کے بارے میں کیا کیا باتیں کہتے نظر آتے ہو، خان پٹھان یہ وہ اس طریقے کی باتیں کرتے ہو. ارے یہی ہوتا ہے جب تاریخ کا مطالعہ نہیں کرتے، یہی ہوتا ہے جب اسلامی تاریخ کو پڑھتے نہیں، یہی ہوتا ہے کہ جب لٹریچر اسلامی کو تم مشاہدہ نہیں کرتے تو اللہ اکبر یہ نہیں دیکھتے کہ کس کی شان میں نازیبہ کلمے کہے جا رہے ہیں، کس کی بارگاہ میں بات کر رہے ہو. اللہ اکبر. وہ تاج الشریعہ، وہ بدر الطریقہ، وہ پیر و مرشد اللہ اللہ کہ ان کے علم کا توتی آج پوری دنیا میں بولتا ہے. جس طرح امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دور کے سارے علماء نے، اس دور کے سارے فقہا نے، اس دور کے سارے مشائخ نے، اس دور کے سارے بزرگوں نے اپنا امام، اپنا بڑا مانا ہے. اللہ اکبر. اسی طرح میرے پیر و مرشد سرکار تاج الشریعہ علامہ اختر رضا خان ازہری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوری دنیا کے مشائخ نے، پوری دنیا کے بزرگوں نے، پوری دنیا کے علماء فصحاء نے اپنا امام مانا ہے، اپنا بڑا مانا ہے. چاہے وہ شام کی سرزمین ہو، چاہے وہ مصر کی سرزمین ہو، چاہے وہ قزاقستان کی سرزمین ہو، چاہے وہ پاکستان کی سرزمین ہو، چاہے وہ افغانستان کی سرزمین ہو، چاہے وہ اہل عرب ہو، چاہے وہ عربستان کی سرزمین ہو، چاہے جہاں کی سرزمین ہو. ہر سرزمین سے آپ نے دیکھا ہوگا سرکار تاج الشریعہ آپ بدر الطریقہ کے وصال پر جب تعزیت نامے آئے، اللہ اکبر، ایسے ایسے ملکوں سے آئے، ایسے ایسے جو ہے خانقاہوں سے آئے، ایسے ایسے مدارس سے آئے، عرب ممالک کے ان خطوں سے آئے. اللہ اکبر کہ جن خطوں کا، جن مدارس کا آپ نے اور ہم نے کبھی نام بھی نہ سنا تھا، اور وہ تعزیت نامے کس انداز سے آئے ہیں. اللہ اکبر. بعض تو یہ کہہ رہے ہیں امام العلماء یعنی علماء کے امام، بعض تو یہ کہہ رہے ہیں امام الفقہا یعنی فقہا کے امام، بعض تو یہ لکھ رہے ہیں تعزیت ناموں میں امام المحدثین یعنی محدثین کے امام، بعض تو اللہ اکبر اللہ اکبر یہ لکھ رہے ہیں امام المشائخ یعنی مشائخ کے امام. عزیزان ملت اسلامیہ، یہ لٹریچر، یہ لکھت، یہ رائٹنگ کسی مرید کی نہیں. اگر کوئی مرید اپنے پیر کی شان میں کہتا تو بات تھی کہ مرید نے کہا ہے، مرید تو غلو کرنے کا عادی ہے. عزیزان ملت اسلامیہ، لیکن میرے پیر و مرشد کی بارگاہ میں خلاف
खिराज अकीदत उन बारगाहों से पेश हुई है, खिराज अकीदत ऐसी ऐसी बारगाहों से आई है। अरे जिन बारगाहों में जा करके वहां से खिलाफत हासिल करके तुम समझते हो कि मेरा बड़ा मकाम हो चुका है, लेकिन ऐसी ऐसी बारगाहों से सरकार ताजुल शरिया की शान में ताज़ियती जो है कलमे आए हैं, तहीयती कलमे आए हैं, और उनके इल्म के बारे में जो बातें आई है, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, पढ़ोगे तो जानोगे, सीखोगे तो जानोगे, देखोगे तो जानोगे। अल्लाह अल्लाह। और वही ताजुल शरिया बदरुत तरीका अलैहि रहमत व रिज़वान ने अपने उलूम का जानशीन, अपना जानशीन बना करके हमको अता किया हजरत अल्लामा अरशद रज़ा खान बरेलवी। बोलो सुभान अल्लाह। आज लोग समझते हैं यार अरशद रज़ा खान, अरे मेरे अजीजों सिर्फ अरशद रज़ा खान मत देखो, ये देखो कि हाल किसकी है। आज बड़ा ट्रेंड चला है ना, कह रहे उनको बुरा मत बोलो, बड़े की हाल है। अरे बड़े बुजुर्ग की हाल है, सैयदों का बेटा है। तो मैं कहता हूँ इमाम अख्तर रज़ा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमा के बारे में बुरा न कहो, हजरत अल्लामा अरशद रज़ा खान के बारे में बुरा न कहो, बल्कि देखो वो इमाम अहले सुन्नत की हाल है, बल्कि देखो वो सईदुल्लाह खान की हाल है, बल्कि देखो वो कैस इब्न ऐस अब्दुल रशीद की हाल है, बल्कि देखो कि वो खालिद इब्न वलीद के नवासे है, बल्कि देखो कि औलाद है माँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की खास खादिमा की, बल्कि देखो कि वो अल्लाहु अकबर हजरत आसिफ बिन बरखिया की हाल है, बल्कि देखो कि वो याकूब के पर्सन हजरत यहूदा की हाल है, बल्कि देखो कि यहूदा की पांचवी नस्ल हजरत तालूत की हाल है, बल्कि देखो वो उनकी हाल है कि जिनको दाऊद अलैहिस्सलाम ने पाला है, वो उनकी हाल है जिनको दाऊद अलैहिस्सलाम ने इल्म सिखाया है। हत्ता कि ये देखो कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की हाल है, और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम से लेकर के ये देखो कि हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हाल है। जब हजरत मियाँ को बुरा कहते हो तुम्हें ये नजर नहीं आता कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हाल को बुरा कह रहे हो, तो हम भी कहेंगे कि तुमने अरशद मियाँ की शान में नाज़िबा कलमात कहा तो तुमने अपनी आक़िबत खराब कर दी, क्योंकि औलादे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर अंगुष्ठ नुमाई कर रहे हो। लेकिन सुनो, अपने वक्त के मुहद्दिस, अपने वक्त के मुहक्किक, अपने वक्त के इमामुल उलमा, अपने वक्त के इमामुल मशाइख सरकार ताजुल शरिया अलैहि रहमा ने उन्हें अपना जानशीन बनाया है, और अपने वक्त के मुहद्दिस आज़म, अपने वक्त के मुहद्दिस कबीर हजरत अल्लामा ज़ियाउल मुस्तफ़ा ने उन्हें काज़िउल क़ुज़ात फिल हिंद बना करके हमारे सामने पेश किया है। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ज़रा ये तो देखो कि ये हाल किसकी है, ज़रा ये तो देखो अल्लाह अकबर, ये तालीम कहाँ से हासिल की, ज़रा ये तो देखो कि इनका मकाम मर्तबा क्या है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बोलने से पहले 10 बार सोच लिया करो कि किसकी बारगाह में अंगुष्ठ नुमाई कर रहे हो, किसकी बारगाह में बोल रहे हो। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बड़ा पुरफितन दौर है, बड़ा खतरनाक दौर चल रहा है। आज सुन्नी दस्त गिरेबा है, आज सुन्नी से लड़ रहा है, आज सुन्नी का मुखालिफ है। तेरा पीर मेरा पीर झगड़े किए जा रहे हैं, तेरा पीर अफजल है या मेरा पीर अफजल है, तेरा सिलसिला अफजल है या मेरा सिलसिला अफजल है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, याद रखो ये सारे सिलसिले जाकर के मिलते हैं सरकार गौसे पाक की बारगाह में, और सरकार गौसे पाक की बारगाह से होते हुए ये सारे सिलसिले जाकर के मिलते हैं मौला अली की बारगाह में, और मौला अली और सिद्दीक़ अकबर की बारगाह से होते हुए ये सारे सिलसिले जाकर के मिलते हैं मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में। अरे जब तेरा इमाम एक, अरे जब तेरा गौस एक, अरे जब तेरा गरीब नवाज एक, अरे जब तेरा नबी एक, अरे जब तेरा सिद्दीक एक, जब तेरा फारूक एक, जब तेरा उस्मान एक, जब तेरा मौला अली एक, तो फिर तू क्यों लड़ रहा है? तू क्यों लड़ रहा है? ऐ सुन्नियों, तू लड़ने की मशीन नहीं है, बल्कि तालीमात आला हजरत पर गामजन हो जा, उनकी तालीमात पर अमल पैरा हो जा, क्योंकि वो औलाद इब्राहिम है। क्या है? बोलो, आला हजरत किसकी औलाद है?
औलाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो उनकी तालीमात पे अमल करेगा, कौन खुश होंगे? हाँ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम आक़ाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जद हैं। अब इस एतबार से अगर देखा जाए तो मेरे इमाम का रिश्ता मेरे नबी से भी कहीं ना कहीं जुड़ता है। मेरे इमाम का रिश्ता मेरे नबी से भी कहीं ना कहीं जुड़ता है। अगर इस एतबार से देखा जाए तो हज़रत सैयदना इसाक अलैहिस्सलाम प्यारे मुस्तफ़ा के चचा, नहीं इसाक अलैहिस्सलाम बोलो, हाँ इसाक अलैहिस्सलाम, हज़रत सैयदना इसाक अलैहिस्सलाम प्यारे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपके जद्दे करीब है ना। तो पता ये चला कि आक़ाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा की आल में आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान है। तो इस एतबार से देखा जाए तो मेरे नबी से रिश्ता तो, अरे उस रिश्ते का पास रखो ना, उस रिश्ते। अब कोई कह सकता है कि अरे हमने तो ये बातें कभी सुनी ही नहीं थी, हमें तो ये कभी मालूम ही नहीं हुआ था। तो मेरे अजीज से मेरी गलती नहीं है, तुमने नहीं पढ़ा तो मैं क्या करूं? अरे मैं तुमने नहीं पढ़ा तो मेरी गलती तो नहीं है ना। हाँ, हवाला कोई चाहता है तो मुझसे ले ले। जितनी तारीख जो है अफगानिस्तान के लिए लिखी गई है, चाहे वो जहाने खुर्शीद हो, चाहे वो दीगर तारीख़ पुख्तौन हो, चाहे वो तारीख़ पश्तौन हो, जितनी तारीख़ें तुम्हें मिलेगी उसके अंदर ये सारी बातें, ये सारी रिवायतें तुम्हें मिलेंगी। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तालीमात आला हज़रत क्या है? तालीमात आला हज़रत के हवाले से दो बातें आपके गोशोगुजार करूँ। अल्लाह अकबर। मेरे इमाम कभी नहीं चाहते थे कि सुन्नी सुन्नी आपस में लड़े। मेरे इमाम ने कभी नहीं चाहा। आपके फतावा अगर आप पढ़ेंगे ना, इमाम की तालीमात अगर आप देखेंगे ना, तो मेरे इमाम ने या रसूल अल्लाह कहने वालों को गले लगाया है। मेरे इमाम ने सलात व सलाम पढ़ने वालों को गले लगाया है। अगरचे वो किसी गलती में मुब्तला है, अगरचे वो किसी गुनाह में मुब्तला है, लेकिन मेरे इमाम ने उसे अपने करीब किया। करीब करने के बाद मोहब्बत से, प्यार से, बिल्कुल शफकत के साथ उसे समझाया कि बेटा ये गलत है, इस पर अमल मत करो, ये सही नहीं है, ये खिलाफ शरीयत है, इस पर अमल मत करो, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करो। अरे मेरे इमाम की मोहब्बत को देखना चाहते हो? लोग समझते हैं कि आपके अंदर शिद्दत बहुत थी, आपके अंदर गुस्सा बहुत था, तो बेशक मेरे इमाम में गुस्सा था, बेशक मेरे इमाम में शिद्दत थी, लेकिन किसके लिए? गुस्ताखान रसूल के लिए मेरे इमाम में शिद्दत थी, गुस्ताखों के लिए मेरे इमाम के अंदर गुस्सा था, लेकिन सुन्नियों के लिए मेरे इमाम में मोहब्बत कूट कूट कर भरी हुई थी। अगर आला हजरत की इस मोहब्बत को देखना चाहते हो तो तमहीद ईमान पढ़ो, आला हजरत की तमहीद ईमान पढ़ो। हर सुन्नी मुसलमान से इस कद्र मेरे आला हजरत मोहब्बत फरमाते हैं, अल्लाह अकबर। आला हजरत के बाद उनके बेटे सरकार मुफ्ती आज़म हिंद ने सुन्नियों से कितनी मोहब्बत फरमाई है, चाहे वो किसी भी सिलसिले का हो, चाहे वो किसी भी बुजुर्ग का मुरीद हो, चाहे वो कोई भी हो, लेकिन है सुन्नी तो सरकार मुफ्ती आज़म हिंद अलैहि रहमा उसकी बड़ी जो है ताज़ीम, उसकी बड़ी इज्जत करते। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, उसी तरह अल्लाह अकबर सरकार मुफ्ती आज़म हिंद के फर्जंद अर्जुमन सरकार ताजुश शरिया बदरुत तरीक़ा अलैहि रहमत रिज़वान का भी यही हाल कि आपने कभी भी किसी सिलसिले के मानने वाले को बुरा नहीं कहा। याद रखना, मेरे पीर और मुर्शिद पर यह बहतान है, मेरे पीर और मुर्शिद ने कभी भी किसी सिलसिले के मानने वाले को बुरा नहीं कहा, बल्कि उसकी भलाई के लिए कहा, बल्कि उसकी बेहतरी के लिए कहा। अल्लाह अकबर। और हर बुजुर्ग के मुरीद को मेरे पीर और मुर्शिद ने गले लगाया है। पीर और मुर्शिद की बारगाह में बारगाह कि जब भी कोई उस बारगाह में आता तो ये नहीं पूछा जाता कि किसका मुरीद। कायशरी की बारगाह में ये कभी नहीं पूछा गया। जब कोई मिलने के लिए आया तो कभी पूछा ही नहीं गया तो किसका मुरीद है, किससे मुरीद है। और अगर किसी ने बता भी दिया कि मैं फला से मुरीद हूँ तो पीर और मुर्शिद के चेहरे पर, माथे पर शिकन के आसार नमूदार नहीं हुए, बल्कि सीने से लगाया, बल्कि दुआएं अता फरमाई। और अगर कहीं कोई गलती पाई तो आपने प्यार से, मोहब्बत से समझाया, पूरी जिंदगी समझाते रहे। आपके फतवाजात, आपके ऑडियो की शक्ल में आपके जवाबात आज भी मौजूद है। अल्लाह अकबर। जब सुन्नियों की बदआमानियों के हवाले से ताजुश शरिया से पूछा जाता तो आप बड़े मोहब्बत भरे लहजे में जवाब देते। जब उलमा के हवाले से पूछा जाता आप बड़े मोहब्बत भरे अंदाज में जवाब देते। गोया के आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़बान
امام اختر رضا کے قلم سے بول رہی ہے. جس طرح میرے امام نے سنیوں کی محبت میں سنیوں کو سدھارنے کی کوشش کی. اور کیوں محبت نہ فرمائے میرے امام؟ کیونکہ وہ جانتے تھے نا جس سے وہ محبت فرماتے ہیں وہ کس کے لیے تڑپ رہے ہیں. جس کے وہ عاشق ہیں جس کے حوالے سے انہیں کہا جاتا ہے عشق محبت عشق محبت. اعلیٰ حضرت یہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ آپ آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سچے عاشق رسول ہیں, اس لیے کہا جاتا ہے عشق و محبت. عزیزان ملت اسلامیہ, اعلیٰ حضرت نے آقا کی زندگی دیکھی, آقا کا جو ہے آقا کی ولادت دیکھی, آقا کا بچپن دیکھا, آقا کی جوانی دیکھی, اور آقا کے آخری لمحات بھی آپ نے جو ہے ملاحظہ فرمائے. اپنی تحریرات میں لکھا اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ امام جو نبی کا ایسا عاشق, وہ امام جو نبی سے ایسی محبت کرنے والا کہ جب وہ امام اپنے نبی کی بارگاہ میں عریضے پہ عریضہ پیش کرنے لگا تو محمد عربی خود بنفس نفیس تشریف لائے اور اپنے دیدار سے مشرف فرمایا. تو اس امام نے دیکھا کہ میرے آقا کس سے محبت فرما رہے ہیں, پیدا ہو رہے ہیں تو امتی امتی کہہ رہے ہیں. پوری زندگی امتی امتی کہا. اس خاکدان گیتی سے تشریف لے گئے تو زبان پر امتی امتی کے کلمات جاری ہے. تو وہ عاشق کیسے گوارا کر سکتا ہے کہ امت مصطفیٰ دوزخ کے راستے پر جا رہی ہو اور نبی کا عاشق خاموش بیٹھے؟ تو اے لوگوں, میرے امام نے جو بھی تعلیمات, جو بھی فتاوی جات, جو بھی باتیں تمہارے لیے ارشاد فرمائی ہے, یہ سب تمہاری بھلائی کے لیے. ڈھول باجے گاجے تاشے تماشے اور یہ ایسے ایسے خرافات جو آج ہمارے اندر آ گئی ہے, میرے امام نے اس پر قلم اٹھایا, سائنس کا جواب دیا. اللہ اکبر, وقت رہتا تو وہ بھی پیش کرتا, لیکن انشاءاللہ اگر زندگی نے وفا کی تو سائنس موجودہ دور کی سائنس اور امام اہل سنت کا علم, اس پر بھی گفتگو ہوگی انشاءاللہ. لیکن بہرحال اتنا سمجھ لیجئے کہ میرے اعلیٰ حضرت نے ہمیں جو تعلیمات دی ہے وہ تعلیمات دراصل تعلیمات مصطفیٰ ہے. ہمیں سلیقہ عطا فرمایا. ابھی کچھ دن کے بعد جلوس آئے گا, جلوس نکلے گا, ربیع النور شریف کا مہینہ آئے گا. تو عزیزان ملت اسلامیہ, اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت کنز الکرامت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جلوس محمدی میں خرافات سے بچو. ڈی جے میں ایسے ایسے گانے, ایسی باتیں یا ایسی نعتیں جس میں ڈھول باجا ہو, اس سے بچو. اور چیخنے چلانے سے بچو. راستہ جب چل رہے ہو تو چاہے وہ غیر ہو یا اپنا ہو, اسے تکلیف دیتے ہوئے نہ گزرو. جھوٹ, غیبت, گالی, چغل خوری, دھوکے بازی, ان تمام چیزوں سے بچو. اور اہم پیغام میرے امام نے اپنے عمل سے دے دیا. آپ کی عمر کا آخری دور ہے, بیمار ہیں, بستر سے خود سے نہیں اٹھ پاتے ہیں, 4 لوگ پکڑ کر کے اٹھاتے ہیں. کہیں جانا ہو تو 4 لوگ 2 ادھر سے پکڑ رہے ہیں, 2 ادھر سے پکڑ رہے ہیں. اللہ اکبر. لیکن ایسے عالم میں اے لوگوں وقت نماز آ جاتا ہے, اذان ہوتی ہے, اذان ہونے کے بعد اعلیٰ حضرت اٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن خادمین دوڑتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضور اتنی تکلیف مت کیجئے, آپ بہت تکلیف میں ہیں اور آپ کیوں اٹھنا چاہ رہے ہیں؟ تو ارشاد فرمایا کہ کیا تم نے نہ سنا کہ منادی کیا ندا دے رہا ہے؟ کیا تم نے نہ سنا کہ اللہ کے مقدس گھر سے یہ صدا آ رہی ہے, آؤ کامیابی کی طرف, آؤ فلاح کی طرف, آؤ بھلائی کی طرف, آؤ بہتری کی طرف, حیا علی الصلاۃ اور حیا علی الفلاح, آؤ نماز کی طرف, کہ نعرے بلند ہو رہے ہیں. اور احمد رضا جو پوری زندگی نبی کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا رہا, تو احمد رضا کس طرح اس حالت میں نماز کو ترک کرے گا, جماعت کو ترک کرے گا. اللہ پر سب کچھ گوارا ہے احمد رضا کو, لیکن ایک وقت کی نماز باجماعت چھوٹ جائے یہ احمد
अहमद रजा को गवारा नहीं, लिहाजा 4 लोग मौजूद हैं, मुझे पकड़ो और लेकर के मस्जिद में चलो। जब 4 खादिम मेरे पास मौजूद है जो मस्जिद तक मुझे ले जा सकते हैं, तो मुझ पर जमात से नमाज पढ़ना फर्ज है, लिहाजा मुझे लेके चलो। अल्लाह अल्लाह, मेरा इमाम आला हजरत इमाम अहमद रजा खान उस वक्त भी, उस बीमारी के आलम में भी आप कभी भी नमाज से दूर न रहे, जमात से दूर न रहे, नेकियों से दूर न रहे। आज हमारा हाल क्या है मेरे अजीजों, जरा सी बीमारी आ गई, जरा सी तकलीफ आ गई, पेट दर्द क्या आ गया, आंसू चश्म क्या आ गया, पेट दुख रहा है, नमाज छूट रही है, जुकाम आ गया है, नमाज छूट रही है, बुखार आ गया है, नमाज छूट रही है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, याद रखो, अगर नबी के सच्चे आशिक हो तो प्यारे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आँखों को ज़रूर ठंडक पहुँचाओगे। तुम में जितने सुन्नी मुसलमान यहाँ बैठे हैं, तुम सब ये इस बात का नारा लगाते हो कि हम आशिक रसूल हैं, हम सच्चे नबी के चाहने वाले हैं, तो बेशक तुम्हारे इस नारे में बिल्कुल दम होगा, मगर कब, जब तेरे ज़बान से ये अल्फाज निकल रहे हो कि मैं सच्चा आशिक रसूल, और तेरे कदम नमाज फज्र में मस्जिद की तरफ जा रहे हो, तो समझ लिया जाएगा कि हाँ, ये रात में जिसने नारा लगाया था इश्क का, वो सच्चा आशिक है। तो अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, कभी नमाज तर्क न करो, ये पैगाम इमाम अहमद रज़ा है। कभी भी नेकियों को न छोड़ो, ये तालीमात आला हजरत है। और कभी भी किसी भी बुजुर्ग की शान में नाज़िब कलमा न कहो, क्योंकि हर बुजुर्ग, हर बड़ा किसी न किसी बड़े की आल में है, किसी न किसी बड़े का फर्जंद है। लिहाजा है आम सुन्नी मुसलमानों, तुम्हें इन बखेरों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे लिए तो बस यही काफ़ी है कि तुम रोज़ा नमाज की पाबंदी करो, इल्म दीन हासिल करो, और अपनी तारीख़ का मुताला करो, और सच्चे मुसलमान बन कर के ज़िंदगी गुजारो। यही तुम्हारी दुनिया और आखिरत की कामयाबी का सबब होगा। परवरदिगार आलम हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा इल्म और अमल की तौफीक अता फरमाए। दौरान गुफ्तगू मैंने जो बातें आपको बताया, अगर मुझसे कहीं बताने में या आपके सुनने में कोई लफ्ज़ खता हुई हो, मेरा मौला मुझे भी और आपको भी, हम सबको माफ़ फरमाए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।